बात तो गुजरांवाला जलसे की करनी थी कि गुजरांवाला का जलसा कितना इम्पैक्ट डाल सकता है मौजूदा डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर या इमरान खान की हुकूमत के हवाले से। लेकिन इमरान खान वज़ीर आज़म साहब ने अभी जो खिताब किया है, बात अब जलसे से आगे निकल चुकी है, वज़ीर आज़म साहब के खिताब पर आ चुकी है। वैसे तो वज़ीर आज़म साहब ने गुज़श्ता दिनों कोशिश की थी कि पार्लियामेंट के अंदर भी खिताब कर सकें, लेकिन काउंटर स्ट्रेटजी के तौर पे वो खिताब सामने आना था, लेकिन अपोजिशन के सख्त एहतजाज के बाद वो खिताब इमरान खान साहब पार्लियामेंट के अंदर नहीं कर सके। अगर वो खिताब होता तो ज़ाहिर सी बात है कि इमरान खान साहब को पता नहीं होता कि गुजरांवाला जलसे के अंदर नवाज़ शरीफ क्या बोला है या अपोजिशन के बाकी रहनुमा जो है उनके खिताब का कंटेंट क्या था। तो वो जो इमरान खान साहब का खिताब होता, वो ज़ाहिर सी बात है कि अपना बयानिया पेश करते, अपनी कारकर्दगी पेश करते, या फिर महंगाई की जो ताज़ी सूरत हाल है उस पर इमरान खान साहब अपना मौक़िफ़ देते, ऐसा समझें कि अवाम को एतमाद में लेते कि जी उनकी हुकूमत 3 साल के अंदर क्या करने जा रही थी और क्या करने जा रही है। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, जब इमरान खान साहब ने आज टाइगर फोर्स को खिताब किया है तो रात के जलसे के बाद, यानी गुजरांवाला जलसे के बाद की सूरत हाल की वजह से अगर आप इमरान खान साहब की बॉडी लैंग्वेज देखें तो वो भी बड़ी सख्त किस्म की थी और मौक़िफ़ भी बड़ा सख्त था। वैसे तो टाइगर फोर्स के हवाले से ये सवाल अभी तक मौजूद है कि ये टाइगर फोर्स बुनियादी तौर पे तहरीक इंसाफ का हिस्सा है या तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है। अगर ये तहरीक इंसाफ का हिस्सा है फिर तो सिंध हुकूमत जो एतराज़ात उठा रही थी कि क्यों टाइगर फोर्स जाके डिप्टी कमिश्नर के साथ मिल के वो काम करेंगे, ये पैरेलल एक सिस्टम हो जाएगा, तो उनका एतराज़ फिर दुरुस्त नज़र आ रहा है कि आज अगर इमरान खान साहब टाइगर फोर्स को जाके खिताब कर रहे हैं, अपनी पार्टी के बुनियाद पे जाके खिताब कर रहे हैं, तो ये फिर एतराज़ दुरुस्त नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब ने टाइगर फोर्स को अपनी पार्टी के प्लेटफॉर्म से एक नया फोर्स के तौर पे इस्तेमाल करने जा रहे हैं। लेकिन साथ में ये भी है कि इमरान खान साहब ने टाइगर फोर्स को ख़िताब करते हुए कहा कि अगर आप खामोश रहेंगे तो फिर आपको बड़ा मज़ा आएगा, सर्कस करार दिया गुजरांवाला के जलसे को। तो इमरान खान साहब ने जो बार बार कहा कि खामोशी से अगर सुनेंगे तो आपको बड़ा मज़ा आएगा, लेकिन हकीकत ये है कि ये बड़ा मज़ा जो है वो सिर्फ अपोजिशन के माजी की दास्तान की वजह से नहीं। ये अगर आप इमरान खान साहब के अपने जो बयानात हैं माजी के हवाले से उनको भी सुन के बड़ा मज़ा लेते रहते। ये सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया के दौर में अगर आप सुनेंगे तो आपको नवाज शरीफ साहब हो, पीपल्स पार्टी हो, इमरान खान साहब हो, सब के माजी के हवाले से सोशल मीडिया में इस वक्त, यानी कि अभी इमरान खान साहब ने अपना खिताब ख़त्म ही किया है तो बहुत सारे वफाकी वज़रा हैं उनके सोशल मीडिया पे पुरानी क्लिप्स चलना शुरू हो गई हैं कि पुराने ज़माने वो नवाज शरीफ साहब की किस तरह तारीफ़ करते थे और आज इमरान खान साहब की किस तरह तारीफ़ करते हुए नज़र आते हैं। सिर्फ ये नहीं, अगर आप माजी में जाएंगे तो सबसे बड़े बड़े आपको सियासी लतीफ़े भी देखने में मिलेंगे कि कंटेनर पे कभी इमरान खान साहब डॉक्टर ताहिर कादरी के साथ नज़र आते हैं, फिर सुबह को आसिफ अली जरदारी साहब, तो शाम को इमरान खान साहब। डॉक्टर ताहिर कादरी ने खुद कहा था कि मैं दोनों को एक ही कंटेनर पे ले आऊँगा। फिर आपने देखा कि सेनेट का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन किस तरीके से सामने आए। तो वहाँ ये सिर्फ इमरान खान साहब की वो पेशन गोई नहीं कि इमरान खान साहब ने कहा था कि वक्त आएगा जब नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब या मरियम नवाज साहबा या बिलावल भुट्टो साहब एक ही स्टेज पे एक ही कंटेनर पे आपको नज़र आएंगे। इमरान खान साहब की पुरानी पेशन गोई थी जो जलसे में इमरान खान साहब ने सुनाई है। लेकिन बुनियादी तौर पे अगर आप सेनेट के चेयरमैन का इंतखाब देखें, डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब देखें, तो यही सूरत हाल, यही पेशन गोई इमरान खान साहब फिर अपने लिए भी कर सकते हैं। तो ये तो सोशल मीडिया पे ये बड़ी ही खामोशी से बड़े अरसे से हम देख रहे हैं और ये आगे भी चलता रहेगा, क्योंकि ये एक सियासी सिस्टम है, इंसानी समाज है, इंसानी ज़िंदगी का तजुर्बा है कि ये सारी चीज़ें जो है ना वो आगे जाके बिल्कुल ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये कोई इस तरह की सूरत हाल नहीं थी कि इमरान खान साहब जो है वो सिर्फ एक जुमले के अंदर या एक बात के अंदर वो माजी का मज़ा जो है वो दिखाते अपने जो टाइगर फोर्स मौजूद है वहाँ पे। आप बहुत सारी क्लिप्स हैं जो देख सकते हैं। इमरान खान साहब ने कहा था कि IMF के पास नहीं जाएंगे। इमरान खान साहब ने पता नहीं क्या क्या बिजली के बिल जलाए और फिर सारी सूरत हाल आपके सामने है। वो अगर डिस्कस करेंगे तो फिर लंबी बात हो जाएगी, लेकिन ये मौजूद है, ये सियासी मज़ा जो है वो सोशल मीडिया पे आज भी मौजूद है। तो इस पर कोई नवाज शरीफ साहब या कोई आसिफ अली जरदारी या पीपल्स पार्टी का सिर्फ सवाल नहीं है, तमाम सियासी जमायतों के हवाले से, क्योंकि माजी है और फिर माजी तो माजी होता है। लेकिन इमरान खान साहब
آج زیادہ طاقتور ایک حوالے سے ہو گئے ہیں. وہ کیا کہ اب جو اسٹیبلشمنٹ کو بار بار جو اسٹیبلشمنٹ نے کا موقف جو آ رہا تھا وہ بالکل ایسا موقف تھا کہ ہم آئین کے ساتھ چلیں گے، اور بار بار ان کا یہ ایک موقف تو آ رہا تھا. لیکن ساتھ میں چاہے عمران خان صاحب کا آج کا خطاب ہو یا پھر اپوزیشن کا رات گجرانوالہ والا خطاب ہو، اپوزیشن ہو یا عمران خان صاحب بذات خود، اس سے پہلے بھی اگر آپ عمران خان صاحب کے خطاب سنیں تو ان میں بھی عمران خان صاحب کہتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے کہ جی اسی لیے میرا کسی سے جھگڑا نہیں ہوتا کیونکہ میں کرپشن میں انوالو نہیں ہوں، باقی کرپشن میں انوالو تھے اسی لیے جھگڑا ہو رہا تھا. تو کسی نہ کسی حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کو وہ خود ہی دعوت دے کے سیاسی میدان میں بیانوں کی حد تک لے آتے ہیں. تو آج بہرحال ایک اسٹیبلشمنٹ بحث کا حصہ ہے، اور بیانیے کے حوالے سے اگر آپ تفریق کریں تو آپ کو عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی سائڈ، یعنی جو نواز شریف صاحب نے خطاب کیا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو چکا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی سائڈ پہ جو ان کا بیانیہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو دفاع کرنے والا، اور نواز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو چکا ہے. تو اس حد تک اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ، رات بھی آپ نے مریم نواز صاحبہ کو سنا ہوگا کہ پیج پلٹتے دیر نہیں لگتی. بہرحال جو ابھی تک عمران خان صاحب نے خطاب کیا اس میں جو پیج ہے، اس میں جو ایک لائن ڈرا ہوئی ہے، اس میں عمران خان صاحب کس سائڈ پہ کھڑے ہیں اور پی ڈی ایم کس سائڈ پہ کھڑی ہے، یہ ایک تفریق جو ہے وہ بالکل واضح ہو چکی ہے. ساتھ میں عمران خان صاحب نے کہا کہ نیا پاکستان تو ایک چیز ہے لیکن اب نیا عمران خان بھی آپ دیکھیں گے. تو اس کا یہ مقصد ہوا کہ عمران خان صاحب کا جو احتساب کا بیانیہ تھا کہ کسی بھی صورت میں این آر او نہیں ملے گا، اب عمران خان صاحب کی اس بات میں وہ زیادہ، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ عمران خان نے کہا وہ بالکل ایسے کر کے کہ میں نہیں چھوڑوں گا والی جو سیاست ہے، تو وہ ایک صرف اگر آئینی نقطۂ نگاہ سے بھی دیکھیں تو بہت سارے کوسچن عمران خان نے اٹھا دیے ہیں کہ جو جیل کے اندر ہے، یعنی خورشید شاہ صاحب اس وقت جیل میں ہیں، شہباز شریف صاحب اس وقت جیل میں ہیں، حمزہ شہباز صاحب اس وقت جیل میں ہیں، تو کسی کو پروڈکشن آرڈر نہیں ملے گا. یعنی یہ تو بنیادی طور پہ اسپیکر کا کام ہونا چاہیے تھا نا کہ کسی کو پروڈکشن آرڈر دیتے ہیں یا نہیں دیتے. ماضی میں اگر ہم یوسف رضا گیلانی صاحب کو دیکھیں یا اس کے بعد تو جو وزیر اعظم ہوتے ہیں یا وزرائے اعظم جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ اسپیکرز کی بڑی سیاسی آئینی جنگ رہتی ہے کہ جی ہر صورت میں، یہی شیخ رشید صاحب تھے جیل میں تھے، بینظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم ہر صورت میں پروڈکشن آرڈر پہ لانا چاہ رہے تھے اور لائے بھی تھے. تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ نہیں لائیں گے، یعنی عمران خان صاحب کا اب حکم چلے گا. اور ساتھ میں وہ نیب کو آزاد ادارہ کہتے وہ عمران خان صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ نیب کو کہیں گے، لیکن پھر سنبھل گئے کہ جی آزاد ادارہ ہے. تو ایک انٹینشن تو عمران خان صاحب نے اپنا ظاہر کر دیا، لیکن جو نیا عمران خان ہوگا، ساتھ میں نئے عمران خان نے اپنا منشور جو دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ جیل سخت ہوگی، اور عام جو قیدی ہیں نواز شریف صاحب ہوں یا باقی ہو، اب ان کو وہاں یعنی سیاسی قیدی جو ہے وہ اب عام قیدی کے طور پہ جیل بھگتا کریں گے، اور ساتھ میں نواز شریف صاحب کو واپس لائیں گے. یعنی یہ نیا عمران خان صاحب، جو نیا وزیر اعظم صاحب جو کل گجرانوالہ جلسے کے بعد آپ کو نظر آئے گا، انہوں نے اپنا ایک نیا بیانیہ بھی دے دیا ہے کہ یہ جو احتساب کی صورتحال تھی وہ بڑی سخت ہوگی، بڑی کٹھن ہوگی، سخت قسم کا جیل ہوگا، کوئی پروڈکشن آرڈر نہیں ملے گا اور ان کو کسی قسم کی رعایت نہیں ملے گی، نواز شریف کو بھی ہم واپس لائیں گے. یعنی کہ عمران خان صاحب جو ماضی میں کہتے تھے کہ اگر آپ سیاسی جلسہ کریں گے تو آپ کو کنٹینر دیں گے اور ہم خود جو ہے آپ تک وہ کنٹینر پہنچائیں گے، یعنی کہ مفاہمت یا سہولت کا ایک راستہ آپ تک پہنچائیں گے، تو وہ اب صورتحال نہیں رہے گی. لیکن اگر آپ عمران خان صاحب کا یہ جملہ دیکھیں کہ جو ان کے حق میں فیصلے کریں تو وہ ادارے ٹھیک ہو جاتے ہیں، یعنی سپریم کورٹ، الیکشن کمیشن یا باقی آپ جتنے دیکھیں، میڈیا کو دیکھ لیں، لیکن اگر ماضی میں دیکھیں تو یہی توہین عدالت کا معاملہ عمران خان صاحب کے ساتھ آیا. ابھی ہم نے آئی جیز تبدیل ہوئے، آپ نے دیکھ لی، الیکشن کمیشن نے عمران خان صاحب کو ماضی میں بلا لیا تھا. بشیر میمن صاحب کا بھی انٹرویو سامنے آ چکا ہے کہ جی عمران خان صاحب، تو یہ اس طرح کی صورتحال عمران خان صاحب خود دیکھیں کہ الیکشن کمیشن نے کیوں بلایا تھا عمران خان صاحب کو، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو تب کے چیف جسٹس تھے افتخار چودھری صاحب، انہوں نے کیوں بلایا تھا. اور مجھے تو یاد ہے کہ افتخار چودھری صاحب چیف جسٹس تب کے جو سابقہ چیف جسٹس تھے، انہوں نے عمران خان صاحب سے مخاطب ہو کے کہا تھا کہ عمران خان صاحب آپ، کیونکہ عمران خان نے
जिसकी वजह से हमने आपको बुलाया है। बाकी तो आम लोग तो बातें करते रहते हैं, लेकिन इमरान खान साहब को बड़ी अहमियत और हैसियत देके कि आप जैसा शख्स ये अगर बात करेगा तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि सवाल उठेंगे। और यही सूरत हाल इलेक्शन कमीशन में हुई थी। तो ये इदारे जो तब इमरान खान साहब के हक़ में या इमरान खान साहब की ख्वाहिश के मुताबिक फ़ैसले नहीं आते थे तो इमरान खान साहब का गुस्सा कितना होता था। पुलिस जो डी चौक पे होती थी, इमरान खान साहब किस तरह मुखातिब होते थे कि वक्त की हुकूमत के कहने पे आप ना चले। तो ये तो एक सूरत हाल है जो माजी की सूरत हाल है। लेकिन जो इमरान खान साहब कहते थे कि कंटेनर आपको मिलेंगे, आएँ जलसा करें और जलसा भरें तो आपको हम मुबारकबाद भी देंगे, और जलसा भर के दिखाएं तो फिर शर्तें लगाई कुछ जो परवेज़ रशीद साहब के साथ फराज साहब ने, शबली फराज साहब ने। तो ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिसमें लग रहा था कि सियासी माहौल है। लेकिन अब इमरान खान साहब जो नया इमरान खान साहब है, उनके नज़रिए से, बातों से, बयानिए से लग रहा है कि ये अब सूरत हाल जो है वो किसी भी सूरत में कंटेनर फराहम करने वाली नहीं, बल्कि अब जेल जाने का वक्त और सख्त जेल और सख्त कठिन जेल काटने का वक्त आ रहा है।